बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, हमने अपनी शामिल नसाब गज़ल मीर तकी मीर की जो है उसका आगाज़ किया था। तो गुज़िश्ता लेक्चर में हमने मीर तकी मीर के तारुफ़ को देखा, उनके हालात ज़िंदगी को, और साथ हमने उनकी गज़ल के पहले शेर को जो है वो डिस्कस किया था, उसकी हमने तफ़हीम की थी। तो आज हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और लेक्चर नंबर 2 का आगाज़ करते हैं, जो कि शेर नंबर 2 और शेर नंबर 3 पर जो है वो मुश्तमिल है। तो शेर नंबर 2 के ऊपर ज़रा नज़र डालते हैं। शेर नंबर 2 है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। सबसे पहले मुश्किल अल्फाज ज़रा देख लें। नाजुकी, नाजुकी नज़ाकत, नाजुक होना। लब जो है होंठ को कहते हैं, पंखड़ी फूल की पत्ती को कहते हैं। फूल की जो पत्ती है वो पंखड़ी कहलाती है। की सी जो है ये तशबीह के का लफ्ज़ है, हर्फ है, और की मानिंद इसका जो है मतलब है, ये हर्फ तशबीह है। तो मफ़हूम इसका क्या बनेगा? मफ़हूम इस शेर का ये बनता है कि उसके होंठों की नज़ाकत के क्या कहने, यूँ समझ लो कि गुलाब के फूल की एक पत्ती है, गुलाब की एक पत्ती की मानिंद है उसके होंठ। तो भाई ये मफ़हूम है इसका। देखें, कोई भी चीज़ इंसान को जब पसंद आती है तो वो उसकी नज़र में सबसे बेहतरीन होती है, यानी पसंद आने वाली चीज़ जिसको पसंद आ रही है उसकी नज़र में वो बेहतरीन होती है। तो एक आशिक जो है उसका महबूब उसकी पसंदीदा तरीन शख्सियत होता है, लिहाजा वो हर किस्म के ऐब से बरी होता है, उसमें उसको कोई ऐब, कोई उसमें उसको खामी जो है वो नज़र नहीं आती। और इसी तरीके से गुलाब का जो फूल है वो अपने हुस्न, अपनी खुशबू, अपनी खूबसूरती के हवाले से जो है वो मशहूर है, लेकिन एक आशिक के नज़दीक जो है उसका महबूब इन फूलों से कहीं ज़्यादा हसीन है। उसकी रंगत, उसकी जो खुशबू है, उसकी जो शक्ल सूरत है, वो इन फूलों से भी कहीं जो है वो खूबसूरत होती है उसकी नज़र में। तो यही बात शायर ने जो है वो इसमें बयान की है कि अपने महबूब के हुस्न को उसने तशबीह दी है किससे? गुलाब के फूल की पत्ती से, उसके होंठों के हुस्न को उसने बयान किया। ये हमारे शुअरा की रिवायत रही है कि वो अपनी शायरी में, अपनी गज़लों में अपने महबूब की जो है वो तारीफ़ करते हैं। कहीं पे हमें महबूब के कदो कामत की जो है वो तारीफ़ मिलेगी, कहीं पे उसके रुखसार की तारीफ़ मिलेगी, कहीं पे उसकी जुल्फ़ों की, कहीं पे दंदान की यानी दांतों की। तो मीर तकी मीर ने यहाँ पर अपने महबूब के सरापे में जो लिया है वो उसके होंठ हैं, उसके होंठों की उन्होंने तारीफ़ की है, उसकी नज़ाकत बयान की है। अच्छा, मीर तकी मीर देखें, एक होता है इनफरादी मुशाहिदा। महबूब जो है वो आशिक ने देखा है ना, उसको सबको तो नहीं पता उसके बारे में, सबने तो उसको नहीं देखा, लेकिन गुलाब का फूल जो है वो पूरी दुनिया की नज़र में होता है, तमाम लोगों की नज़र में होता है। तो मीर तकी मीर ने अपने इनफरादी मुशाहिदे को इज्तिमाई मुशाहिदे से मिलाया, यानी महबूब के हुस्न को उन्होंने तशबीह दी है गुलाब के फूल से। तो गुलाब का फूल चूँकि सबकी नज़र में होता है, लिहाजा जब तशबीह दी जाती है, तशबीह ऐसी ही चीज़ से दी जानी चाहिए जो आम जो है लोगों के मुशाहिदे में हो, जिसको तमाम लोग देख सकते हों, जो तमाम लोगों की नज़रों में हो। तो मीर तकी मीर ने महबूब के होंठों को तशबीह दी गुलाब के फूल की पत्ती से। तो गुलाब के फूल की पत्ती चूँकि सबने देखी है, लिहाजा अब बात को सही तरीके से दूसरे तक पहुँचा देना, दूसरे को समझा देना, ये मीर तकी मीर ने का ही खासा है। वो अपने इनफरादी मुशाहिदे को इज्तिमाई मुशाहिदे से मिलाते हैं, लिहाजा यहाँ पर भी उन्होंने इसी चीज़ से काम लिया है और अपने महबूब की होंठों की खूबसूरती को, उसकी नज़ाकत को उन्होंने गुलाब के फूल की पत्ती से तशबीह दी है। लेकिन गुलाब के फूल की पत्ती में एक तो रंगत जो है उसकी गुलाबी होती है, सुर्ख होती है, दूसरी चीज़ क्या है कि नाजुक होती, बारीक सी होती है। तो यही होंठों की जो है वो खुसूसियात होती हैं किसी भी शख्सियत में, किसी भी हसीन शख्स की, कि उसके होंठ जो है वो एक तो बारीक हों, नाजुक हों, और दूसरे उसकी रंगत जो है वो गुलाबी हो, सुर्खी माइल हो। तो यही चीज़ जो है वो मीर तकी मीर का मौक़िफ़ है कि मेरे महबूब के होंठों में मौजूद है, और इसी चीज़ को उन्होंने इस तशबीह से बयान किया है। तो अज़ीज़ तलबा भाई, मैंने 2 अशार भी इधर लिखे हैं, इन अशार को भी आप याद रखिए, जो आपकी तशरीह करते हुए, जब आप तशरीह करते हैं शेर की, तो उसमें मुआविन होते हैं आपके, ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है वो तफ़हीम हो जाती है, अच्छे तरीके से उसकी जो है वो वजाहत हो जाती है। तूने देखी है वो पेशानी, वो रुखसार, वो होंठ, ज़िंदगी जिनके तसव्वुर में लुटा दी तुमने। तो दूसरा शेर, रंगो खुशबू के, हुस्नो खूबी के, तुमसे थे जितने इस्तियारे थे, कि दुनिया में जितनी भी खूबसूरत चीज़ें हैं, अगर उनकी मिसाल पेश की जा सकती है तो है महबूब, वो तेरा हुस्न है, वो तेरा सरापा है। और इसी तरह दूसरे शेर की तरफ आएँ। मीर तकी मीर की जो वैसे तो गज़ल होती ही
اس قسم کی ہے کہ اس کا ہر شعر ایک بنیادی اکائی ہوتا ہے، اس کا ہر شعر ایک الگ مفہوم رکھتا ہے، اور اس غزل سے ہم نے اس چیز کو دیکھا بھی ہے کہ پہلا جو ہم نے شعر پڑھا تھا اس میں میر تقی میر نے جو ہمارے مذہب کا ایک بڑا بنیادی سبق ہے اس کو اجاگر کیا کہ یہ جو ہماری زندگی ہے یہ عارضی ہے، اور جو کچھ ہمیں دنیا میں نظر آ رہا ہے یہ سب کیا ہے، یہ ہماری نظروں کا دھوکہ ہے۔ تو ایک بڑا تصوف کا، ایک دین کا جو ہے وہ نقطہ انہوں نے بیان کیا اس شعر میں، لیکن ساتھ ہی جب دوسرا شعر ہم پڑھتے ہیں تو دوسرے شعر میں دیکھیں انہوں نے وہی روایتی موضوع چنا جس میں محبوب کے سراپے کی جو ہے وہ تعریف کی گئی ہے، محبوب کے حسن کو جو ہے وہ اجاگر کیا گیا ہے۔ لیکن پھر جب ہم تیسرے شعر کی طرف آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دم سے پھر موضوع پلٹا کھاتا ہے، اور کیا ہے کہ چشم دل کھول اس بھی عالم پر، چشم دل، چشم دل، دل کی آنکھ کھول اس بھی عالم پر، اس عالم، عالم کہتے ہیں دنیا، عالم کا مطلب کیفیت بھی ہوتا ہے، حالت بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں مراد کیا ہے، دنیا۔ تو اپنے دل کی آنکھ کھول اور اس دنیا پر نظر ڈال، اپنے دل کی آنکھ کھول اور اس دنیا کو دیکھ۔ کس دنیا کو؟ یعنی آخرت کو، آنے والے وقت کو، موت کے بعد کی زندگی کو، موت کے بعد کی دنیا کو۔ یہاں کی اوقات خواب کسی ہے، یہاں کا مطلب یہاں یعنی یہ دنیا، موجودہ دنیا، اوقات کہتے ہیں حیثیت کو۔ تو یہاں کی جو اس دنیا کی جو حیثیت ہے وہ خواب کسی ہے، خواب کی مانند ہے، یہ دنیا تو خواب و خیال ہے۔ تو دیکھیں موضوع نے ایک دم پلٹا کھایا اس شعر میں، یہاں پر پھر وہی ہمارا جو مذہب کی کا جو ایک بڑا بنیادی سبق ہے، نقطہ ہے، اس کو جو ہے وہ میر تقی میر نے اجاگر کیا ہے کہ دنیا کی جو حیثیت ہے وہ محض خواب و خیال ہے۔ یہ دنیا جو ہے یہ فانی ہے، ختم ہو جانے والی ہے، اس دنیا کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ حقیقت اسی چیز کی ہوتی ہے جو باقی رہنے والی ہو، اور باقی رہنے والی جو زندگی ہے وہ کون سی ہے؟ وہ آخرت کے بعد کی ہے۔ تو اسی لیے میر تقی میر کہتے ہیں کہ انسان کی عقل کا تقاضا، انسان کی سوجھ بوجھ کا تقاضا کیا ہے کہ وہ جو عارضی چیز ہے اس پر زیادہ توجہ نہ دے، بلکہ جو جس کے ساتھ اس کا ہمیشہ کے لیے سابقہ پیش آنا ہے، جس کے میں اس نے ہمیشہ رہنا ہے، اس کی تیاری جو ہے وہ اچھے طریقے سے کرے۔ تو یہی سبق جو ہے وہ ہمیں یہاں پر وہ دے رہے ہیں۔ دیکھیں چشم دل، دل کی آنکھ، مراد ہے یہاں پر بصیرت، ویژن جو ہوتا ہے۔ ایک ہوتی ہے بصیرت، ایک ہے بصارت، ویزیبلٹی، دیکھنے کی صلاحیت ہر ایک کو ملتی ہے، تقریباً ہر ایک کو، تمام کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دیکھنے کی صلاحیت دیتا ہے، لیکن بصیرت ہر ایک کو نہیں ملتی۔ بصیرت جو ہے کیا ہوتی ہے؟ آنکھ جو ہے وہ کسی چیز کو دیکھ رہی ہے، اس کا ظاہری جو ہے وہ اس کا سراپا، اس کی ظاہری حالت کو، لیکن جو بصیرت ہے وہ اس شے کی حقیقت کو جانتی ہے، اس شے کی حقیقت کو دیکھتی ہے۔ تو یہ دنیا جو ہے اس کو سب لوگ دیکھتے ہیں اس آنکھ سے اور اسی پر یقین کر لیتے ہیں، لیکن جس کو خدا نے بصیرت عطا کی ہو، جو لوگ اپنی بصیرت کو جو ہے وہ استعمال کر لیتے ہیں، جو اپنی گویا ہم کہہ سکتے ہیں دل کی آنکھ کو جو ہے وہ کھول لیتے ہیں، اجاگر کر لیتے ہیں، تو وہ پھر اس دنیا کی حقیقت کو سمجھ جاتے ہیں، اس شے کی حقیقت کو سے واقف ہو جاتے ہیں۔ اور یہ چیز جو ہے شاعر کہتا ہے کہ اپنے ایک مسلمان کے اندر ہونی چاہیے کہ وہ اس دنیا کی حقیقت کو سمجھے کہ یہ دنیا عارضی ہے، دنیا فانی ہے، ختم ہو جانے والی ہے، کھیل تماشا ہے۔ جس طرح کسی کھیل میں، کسی ڈرامے میں، کسی ایکٹ میں جو کردار ہیں وہ حقیقی نہیں ہوتے، ایسے ہی یہ دنیا میں بھی جو کچھ ہے یہ حقیقی نہیں ہے، یہ عارضی ہے، ختم ہو جانے والا ہے۔ اس چیز پر انسان کو جو ہے وہ یقین ہونا چاہیے، اور جو حقیقی دنیا ہے، آخرت کی دنیا ہے، اس کو جو ہے وہ اپنے دل کی آنکھ سے دیکھنا چاہیے اور اس کی جو ہے وہ تیاری کرنی چاہیے۔ یہ دنیا جو ہے یہ اسی دنیا کی، یعنی جو آنے والی دنیا ہے، آخرت ہے، اس کی تیاری کا ایک پلیٹ فارم ہے۔ اس کو اگر ہم نے ضائع کر دیا تو پھر کبھی جو ہے وہ ہم کامیاب نہیں ہو پائیں گے۔ اسی بات کو خواجہ حیدر علی آتش نے اپنے شعر میں بڑی خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عدم کے کوچ کی، عدم یعنی آخرت، عدم کے کوچ کی لازم ہے فکر ہستی میں۔ یہ شعر میں نے یہاں پہ لکھا بھی ہے، عدم کے کوچ کی لازم ہے فکر ہستی میں، کہ آخرت کے سفر کی جو تیاری ہے اس کی فکر جو ہے وہ اسی ہستی میں، اسی زندگی میں کرنا ضروری ہے، کیونکہ جب یہ سفر شروع ہو گیا، ایک دفعہ جب انسان اس سفر پر روانہ ہو گیا، پھر ہوگا کیا؟ نہ کوئی شہر، نہ کوئی دیار راہ میں ہے، تو پھر نہ کوئی رستے میں کوئی شہر آئے گا، نہ ہی کوئی ایسا ٹھکانہ، ایسا کوئی گھر جہاں انسان رک کر سستا لے، آرام کر لے، آگے آنے والا جو سفر ہے اس کی تیاری کر لے، تو یہ موقع نہیں ملے گا۔ موقع اگر ہے تو وہ یہی ہے۔ اسی لیے کیا کہا گیا ہے؟ الدنیا مزرعۃ الآخرہ، کہ یہ دنیا جو ہے یہ آخرت کی کھیتی ہے، جو یہاں ہم بو جائیں گے، جو یہاں ہم کاشت کر دیں گے، اسی کو ہم آخرت میں کاٹیں گے۔ تو لہٰذا عقل مندی کا تقاضا کیا ہے کہ ہم اس دنیا کی حقیقت کو سمجھیں کہ یہ عارضی ہے، اور جو حقیقت میں باقی رہنے والی دنیا ہے اس کی طرف جو ہے وہ توجہ دیں۔ تو عزیز طلبہ، یہ
जो शेर है इसको समझें, इसकी जो मैंने पॉइंट्स आपसे डिस्कस किए हैं, जो बातें मैंने की हैं, इनको समझें, इनको याद करें, ज़हन नशीन करें और इसकी तशरीह को एक दफ़ा नोट से भी अच्छे तरीके से पढ़ें। और जो मैंने अशार यहाँ लिखे हैं इनको बतौर हवाले के आप लोग जो है वो अच्छे तरीके से याद भी कीजिएगा। बसारत और बसीरत में मैंने फ़र्क बताया। देखें, बसारत हर एक को मिलती है लेकिन बसीरत हर एक को अता नहीं होती। बसीरत जो है ये इंसान गौर व फिक्र से जो है वो खोलता है, अपनी इस अहलियत को जो है वो उजागर करता है कि जब इंसान गौर व फिक्र करता है फिर उसकी बसीरत जो है वो काम करना शुरू करती है। तो इकबाल ने इस हवाले से क्या कहा है, दिले बीना भी कर खुदा से तलब। दिले बीना, देखने वाला दिल। क्यों? आँख का नूर दिल का नूर नहीं, क्योंकि जो आँख नज़र दिखा रही है ना वो हकीकत नहीं है, वो दिल का नूर नहीं है। तो इंसान को क्या चाहिए कि अपने दिल की आँख को, यानी अपनी बसीरत को जो है वो उजागर करे, उसको रोशन करे, उस आँख को खोले और चीज़ों की हकीकत को समझे। इस दुनिया की मिसाल तो खेल तमाशे की मानिंद है। वाय नादानी, बड़ा अहम शेर है, इसके हवाले से ही है कि ये दुनिया ख्वाब व ख्याल है। वाय नादानी, हमारी ये नादानी है। इंसान को कभी भी इस चीज़ का यकीन नहीं आता। ये यकीन अमूमन तब आता है जब मौत का फरिश्ता जो है वो सराहने खड़ा हो जाता है आपके, जब कब्ज़ रूह जो है वो कब्ज़ होने वाली होती है। वाय नादानी के वक्त मर्ग ये साबित हुआ कि अफसोस हमारी नादानी पर, बेवकूफ़ी पर, कि जब मौत के करीब पहुँचे तो हमें पता लगा, हम पर ये बात खुली। क्या खुली? ख्वाब था जो कुछ कह देखा, जो सुना अफसाना था। कि जो कुछ हमने देखा वो तो ख्वाब था और जो सुनते आए वो तो महज एक मन घड़त कहानी थी। बस इस तरह इस लेक्चर में बस आज हम 2 अशार को ही इंशाल्लाह डिस्कस किया है। अब आप लोगों का काम है, आप लोगों के सामने मैंने इसकी तफहीम रखी, समझाया। समझाना जो है वो असल चीज़ है, बाकी आगे आपका काम है कि अब आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ें, याद करें, क्योंकि लर्निंग जो है, याद करना ज़ुबानी वो भी बड़ा अहम होता है। हवाले के अशार अच्छे तरीके से पढ़ें, उनको याद करें और फिर जब ये 2 अशार आप समझें कि अब आपको तैयार हो गए, इनके हवाले के शेर, हवाला जात, इनके आयात, अहदीस जो भी इसके मुताल्लिका हैं वो याद हैं, तो फिर क्या करें कि इनको एक दफ़ा लिख कर भी देखें। इंशाल्लाह एक लेक्चर में ऐसा रखूँगा जिसमें नज़्म और गज़ल के अशार की जो पेपर अटैम्प्टेशन है, पेपर में किस तरह इनको अटैम्प्ट करना है, उसको भी हम यानी पेपर प्रेजेंटेशन को डिस्कस करेंगे। तो तब तक इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में मिलेंगे बकिया अशार के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, इनको तैयार करें। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।